बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान की रियासत को बहुत से चैलेंजेस दरपेश हैं। सबसे बड़ा चैलेंज दहशतगर्दी का है और जाफर एक्सप्रेस के वाक़े के बाद से अब तक अगर हम सियासी सूरत हाल पर नज़र दौड़ाएं तो ऐसे लगता है कि हमारी सियासी जमातें इस मामले से निपटने के लिए अभी भी यकसू नहीं हो पा रहीं। और अगर एक कौम की यकसुई नहीं होगी तो हम इस बहुत बड़े मेहनत से जान कैसे छुड़ाएंगे। हम दहशतगर्दी के नासूर से अपनी कौम को, अपने बच्चों को, इन नहते मुसाफिरों को कैसे बचाएंगे, ये सबसे बुनियादी सवाल है। दूसरी जानिब अगर आप देखें तो जो सियासी पोलराइजेशन है उसकी एक एक्सट्रीम है जो सोशल मीडिया पे नज़र आती है। जिस तरह का नफ़रत का माहौल है, जो नफ़रत अंगेज़ी है, जो इंतशार है, उस पर तनकीद तो सभी करते हैं, लेकिन क्या सिर्फ इंटरनेट को बंद कर देना, सोशल मीडिया पे कदगने लगाना इस मामले का हल है? सियासी जमातों का इसमें किरदार क्या होना चाहिए? चाहे वो हुकूमती जमात है, चाहे वो अपोजिशन की जमातें हैं, इनका अपना किरदार क्या है कि अपनी तरफ से जो गाली देता है उसको तो ये डिफेंड करते हैं, लेकिन दूसरे पे ये तनकीद करते हैं। इस माहौल को बेहतर करने की जिम्मेदारी क्या हमें सोशल मीडिया के यूजर्स पर डाल देनी चाहिए? क्या सियासी जमातें ये कह के बरीउज़्ज़िम्मा हो सकती हैं कि हमारा इसमें कोई कसूर नहीं है? खबरें ये भी आ रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनके सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा तनकीद हो रही है आजकल आज के हालात में, वो ख़ुद भी सोशल मीडिया अपने जो उनके अकाउंट्स हैं उनसे बड़े परेशान हैं, क्योंकि उनका इख्तियार नहीं है। और ये फ़ैसला किया गया उनकी सियासी कमेटी में, जो ज़राए ख़बर देते हैं कि इमरान खान साहब के सामने ये मामला रखा जाएगा और उनसे ये कहा जाएगा कि इसका कंट्रोल वापस यहाँ की लीडरशिप को दें। ना आपके सेक्रेटरी इत्तलात का उस पर कंट्रोल है, ना आपके जो कायम मकाम चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौर साहब, उनका कोई कंट्रोल है। तो ये जो मामला है ये किस तरफ जाएगा जनाब? APCs होने की बात हो रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मशरूत कर रही है इमरान खान साहब की रिहाई करवाई जाए किसी भी कानूनी तरीके से और उनको भी शामिल करवाया जाए इस बहुत ही अहम जो मामला है दहशतगर्दी का। इस पर भी हम आज अपने प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। एक और मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, जो अपोजिशन लीडर भी हैं उमर अयूब साहब, और जो सूबाई सदर हैं KP के जुनैद अकबर वगैरह, उनकी मुलाकातें नहीं हो पा रही इमरान खान साहब से। कानूनी तौर पर क्या वाकई इन मुलाकातों का हक नहीं है इन लोगों के पास? क्योंकि ज़ाहिर है इमरान खान साहब को एक आम कैदी के तौर पर नहीं देखा जा सकता। साबिक वज़ीर आज़म, एक बड़ी जमात के बानी हैं, तो ये मुलाकातें ना कराकर हुकूमत क्या एक बैड विल क्रिएट कर रही है? और गुड विल क्रिएट करने के लिए हुकूमत को इस प्रोसेस को फैसिलिटेट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? ये भी एक सवाल है जी जो हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। और हमने कभी पीका एक्ट हम बनाने की बात कर रहे हैं, कभी क्या बातें हो रही हैं। क्या वाकई पाकिस्तान में सोशल मीडिया जो काबू से बाहर है वो सबके लिए ख़तरा नहीं है? क्या सिर्फ किसी एक सियासी जमात को टारगेट किया जा रहा है, सहाफ़ियों को टारगेट किया जा रहा है? बहुत सारे सवाल इस हवाले से भी उठ रहे हैं। और आखिरी जो मामला है वो IMF और पाकिस्तान के माबैन जो मुज़ाकरात थे, ख़बरें ये आ रही हैं कि वो अच्छे हुए हैं, मुआशी तौर पर हम कहीं ना कहीं बेहतर हो रहे हैं। जो मूडीज़ एक बड़ी जो रेटिंग है ऑर्गेनाइजेशन, उसने पाकिस्तान की जो क्रेडिबिलिटी और रैंकिंग है उसको बेहतर किया है, उसका उन्होंने इजहार किया है। लेकिन ये जो सियासी माहौल है पाकिस्तान के अंदर और दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात हैं, इससे कैसे ये मामला आगे निकाला जाएगा और रियासत में जो सबसे अहम रोल है सियासी जमातों का वो क्या होगा? हमारे साथ मौजूद हैं जी सेनेटर नासिर भट्ट साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब। सेनेटर हुमायूं अहमद साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सेनेटर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब JUFA के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे, आप तीनों का शुक्रिया। हुमायूं साहब, गुफ्तगू का आगाज़ में भट्ट साहब की इजाज़त से आपसे करना चाहूँगी। सर, सबसे पहले तो ज़ाहिर है जाफर एक्सप्रेस का जो वाक़या है, जैसे DGI ISPR कहते हैं कि इसने जो रूल्स ऑफ गेम है वो बदल दिए हैं। जैसे हमने देखा था कि सानिया पेशावर जो था आर्मी पब्लिक स्कूल का, उसके बाद पूरी कौम यकसू हो गई थी और वो जो एक तफरीक थी अच्छे बुरे दहशतगर्दों की, कौन उनका हमदर्द है कौन नहीं, वो सब ख़त्म हो गई थी। अभी भी ऐसे लगता है कि जो लोग बलूचिस्तान की महरूमियों का बहाना करते हैं या जो कहते हैं कि वहाँ पे तरक्की नहीं हो सकी, वो जवाज़ नहीं पेश किया जा सकता इस इतने हिनियस एक क्राइम का और स्टेट पर इस तरह से हमले का और इस तरह इतना बड़ा जो सानिया हुआ है। आपको लगता है कि हमारी जो सियासी जमातें हैं और बिलखुसूस जो आपकी जमात है वो इस मामले की संजीदगी संगीनी को समझ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि ये बहुत संगीन वाक़या था। एक ट्रेन जिसके अंदर 400 के करीब पैसेंजर्स हों, उनको यरगमाल बना देना एक एक ऐसे इलाके में जहाँ पे कोई भी ना हो, और उसके बाद
تقریباً 1-1.5 دن لگ جائے یہ سارے چیزوں کو انوائنڈ کرنے میں یا جو بھی اس کو کرنے میں، اس میں ایک جان چھوڑو، یہاں پہ 25-30 کی بات ہو رہی ہے تو ایک جان کی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کی ضائع کرنا، یہ آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ کوئی سنگین واقعہ نہیں، بہت سنگین واقعہ ہے۔ اچھا یہ واقعہ جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے بعد رول آف دا گیم چینج ہونا چاہیے، ایکچولی اس سے پہلے بھی چینج ہونا چاہیے، بہت ساری چیزیں ہونی چاہیے تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں، بہت کوشچنز بھی اٹھتے ہیں۔ دیکھیں، جب کوئی کوشچن اٹھاتا ہے اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہونا چاہیے کہ وہ آپ کے خلاف ہے۔ بعض دفعہ کوشچنز اٹھانے کا یہ مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ دیکھو، مطلب لیٹس سے جب ہم آڈٹ کرتے ہیں کسی چیز میں، اس میں کوشچن اٹھتے ہیں کہ بھئی یہ کہاں لگا ہے، یہ کیوں لگا ہے، یہ کیا لگا ہے، تو دیٹس آلویز اے گڈ تھنگ۔ کوشچن از ناٹ اے بیڈ تھنگ۔ تو اگر کوئی کوشچن اٹھاتا ہے، آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ یار تم پاکستان کے خلاف ہو، یا تم ملک دشمن ہو، یا تم فلانی چیز کے دشمن ہو۔ These questions are important questions. Maybe it is stupid question for you, but for somebody it could be an important question. دنیا کا سب سے stupid question یہ تھا کہ یہ سیب نیچے کیوں گرا، لیکن اس نے پوری دنیا کا نقشہ بدل دیا، کیونکہ that provided the laws of ڈاکٹر the صاحب، motion. آپ ظاہر ہے آئی نو کہ آپ جس لینس سے سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، جو سوال کرنے کا حق اور اختیار ہے ظاہر ہے وہ تو قانونی اور آئینی ایک حق ہے، اس پہ تو کوئی، اور تنقید کرنے کا حق بھی ہماری آئین اور قانون کے مطابق ہے، لیکن الزامات لگانا اور پھر کوئی بھی ثبوت نہ پیش کرنا اور پھر الزامات کا ایک لامتناہی سلسلہ شروع کر دینا اور اپنا جو ریاستی مفاد ہے اس کو بالکل نظر انداز کر دینا، اپنی افواج کو انڈرمائن کرنا۔ میں اسپیسیفکلی کسی ایک اکاؤنٹ کی بات نہیں کر رہی، ایک جنیرک جو پرسیپشن لی گئی کہ جو کچھ انڈین میڈیا کہہ رہا تھا ویسے ہی کچھ ہمارے اپنے ویلاگرز اور یوٹیوبرز کہہ رہے تھے جن کا پاکستان سے تعلق ہے، پاکستان کے سوشل میڈیا پہ بھی وہی بات ویسے لہجے میں ہو رہی تھی جو ایک دشمن ملک میں ہو رہی تھی۔ دیکھیں، آپ بالکل صحیح کہتی ہے تنزیلہ جی، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، آئی ٹوٹلی ایگری کہ بہت ساری چیزیں جو ہے، لیکن اس کا یہ دیکھیں، آپ نے جو کہا نا کہ پروف ہونا چاہیے، یہی چیز تو ہم بھی کہہ رہے ہیں، ہم کب سے کہہ رہے ہیں کہ اگر 9 مئی کا آپ کے پاس کوئی پروف ہے تو وہ دکھا دے، لیکن اس سے ہٹ کے میں بتاتا ہوں۔ دیکھیں، اگر کوئی سوشل میڈیا میں کوئی بات ہو رہی ہے، سوشل میڈیا ڈزنٹ مین کہ سوشل میڈیا سارا کا سارا پی ٹی آئی سے ہے۔ ہاں، اس میں چونکہ زیادہ تر پڑھے لکھے لوگ ہیں تو ایک گریٹر میجورٹی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے، لیکن اگر وہ سوال اٹھاتی ہے دیٹ ڈزنٹ مین کہ دے آر اسپیکنگ آن بیہاف آف پاکستان تحریک انصاف۔ اگر آپ ہمارے سوشل میڈیا جو پی ٹی آئی کا آفیشیل سوشل میڈیا ہے آپ اس میں کریں، اس میں سوالات اٹھے ہوئے ہیں، انٹیریئر منسٹری کے ریفرنس سے اٹھے ہوئے ہیں، اس میں اس قسم کے کبھی کوئی سوالات نہیں اٹھے کہ جس میں وہ اس چیز کو، اس پورے ایکٹ کو وہ جسٹیفائی کر رہے کہ یار یہ ہونا چاہیے۔ ہاں، ہماری وہاں پہ بعض جگہوں پہ جب یہ ایونٹ ہوا ہے یا جب یہ ایکٹ ہوا ہے تو اس ایکٹ میں کہیں فیلیئرز ہوئی ہیں یا کہیں لیپس ہوئے ہیں تو یہ ایکٹ ہوا ہے۔ ٹھیک، ادروائز اگر وہ فیلیئرز یا وہ شارٹ کمنگز نہ ہوئی ہوتی تو یہ واقعہ شاید کبھی ہوتا ہی نہ۔ مجھے پتا ہے کہ میرے اچھا، اوپر میں ہمیشہ کیونکہ میں نہیں چاہتی ہوں کہ ہم مثالوں کی طرف جائیں، ورنہ ایسی ہزاروں مثالیں، ہزاروں نہیں کہہ رہے، سینکڑوں مثالیں موجود ہیں کہ جہاں پہ ایک بہت ہی بلو دا بیلٹ اور بہت ہی پرسنلائزڈ قسم کے اٹیکس، اور وہ آپ کے جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے وہاں سے وہ ری ٹویٹ ہوئے، اور ظاہر ہے وہاں سے وہ جب شیئر ہوتے ہیں تو اس کے اوپر ایک مہر ثبت ہو جاتی ہے کہ آپ کا آفیشیل اکاؤنٹ ان چیزوں کو شیئر کر رہا ہے، لیکن میں اس بحث میں نہیں جاتی ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ سوال اٹھانا حق ہے اور سوال اٹھانے کو مخالفت نہیں سمجھا جانا چاہیے۔ بٹ صاحب، کیا پاکستان تحریک انصاف جو بار بار کہتی ہے کہ ہم تو تنقید کر رہے ہیں، اور اگر کہیں سیکیورٹی لیپس تھا، اور ظاہر ہے ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، امریکہ میں ہو گیا، تائیوان میں ایسے واقعات ہوئے، کون سے ایسے ممالک ہیں، چین میں ایسے واقعات ہوئے ہیں جہاں پہ ٹرینز، جہاں پہ جہاز ہائی جیک ہوتے رہے، 9/11 کے واقعے سے بڑا تو کوئی واقعہ نہیں ہے، تو وہ ظاہر سیکیورٹی لیپس کا ایک ایلیمنٹ تو ہو سکتا ہے، لیکن جس نفرت اور الزام تراشی کا ریفرنس سرفراز بھٹی صاحب بھی بار بار اپنی پریس کانفرنس میں دے رہے تھے اور ڈی جی آئی ایس پی آر بھی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیاسی جماعتوں کی کلیکٹیو ناکامی ہے کہ آپ لوگ آپس میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے اپنے جو سپورٹرز ہیں ان کو یوز کرتے ہیں، ان کی ہلا شیری کرتے ہیں، اور وہ نفرت اب رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، آپ نے بات کی نا کہ سب ملکوں میں اس طرح کی دہشت گردی کے واقعات ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، دہشت گرد جب وہ ایک ارادہ کر کے آتے ہیں تو ان کا پتہ نہیں ہوتا، جو ایک بندہ اپنے آپ کو ختم کرنے آتا ہے سوسائڈر سے وہ کرتا ہے، لیکن کبھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ اس ملک کی سیاسی جماعت یا اس ملک کے لوگ اپنے ملک کے خلاف، اپنی سیاسی جماعت کے خلاف سوشل میڈیا پہ یہ باتیں کر رہے ہیں، جی یہ کیسے ہو گیا، جی یہ کون سا آپریشن ہے، جی یہ کیسے ہو گیا۔ آپ سنتے رہیں
हमसाया मुल्क हिंदुस्तान, अगर वो तो देखें हमारा दुश्मन है, उसने तो बात ऐसी करनी है। अगर अपने हमारे मुल्क के कुछ लोग नहीं, काफ़ी लोग जिनका ताल्लुक सिर्फ एक सियासी जमात से है, आप वो अगर उसको रीट्वीट करें और उस चीज़ को आगे ज़्यादा फैलाएं, ये आप और किसी मुल्क में नहीं देखेंगे। तो इसका क्या मतलब, आप ये कहें जी हम सवाल उठा रहे हैं, ये वक्त सवाल उठाने का क्या आप फ़र्ज़ नहीं है कि आप मजम्मत करें, आप कहें कि हम अपनी फोर्सेस के साथ खड़े हैं, हम रहते वो पाकिस्तानी जिन पे ये हमला हुआ है, जो शहीद हुए हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। ऐसे लोग पाकिस्तानी नहीं हैं, इनको पाकिस्तानी कहना ही नहीं चाहिए। और वो क्लेम करें, आप जैसे देखें ना, ये बलूचिस्तान BLA जो है, उसको अब अक़वाम मुत्तहिदा में भी कहा गया है कि ये एक दहशतगर्द जमात है, ठीक है। तो इस तरह की बातें इमरान खान कह देता, आज भी कहीं कह दे कि भाई ये मैं कंडेम कर रहा हूँ, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। ये लोग जो बाहर बैठ के मेरे मुल्क के ख़िलाफ़, मेरी फोर्सेस के ख़िलाफ़ अगर इस तरह के जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं, मैं उनका ओन नहीं करता, कह दे। आज तक नहीं कहते। हुमायूं साहब भी यही कह रहे हैं जी वो हम तो सवाल उठा रहे हैं। भाई ये सवाल नहीं उठा रहे आप। सवाल उठाने का ये कौन सा तरीका कि आप कहें जी ये जो कुछ इन लोगों ने किया है जी ये भी हक में थे, अपना हक मांग रहे हैं, ये मिसिंग पर्सन है, फलां है। तो ये चीज़ें अगर आप रियलाइज़ नहीं करेंगे, आपको तो चाहिए फ़ौरन, कितने दिन हो गए, 3-4 दिन हो गए इस वाक़े को, मुझे बताएं अपोजिशन लीडर का कभी उसने ये कहा है? एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता कि ये जो कुछ हुआ है गलत हुआ है, हम इसकी मजम्मत करते हैं, ये हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ है, फोर्सेस के ख़िलाफ़ ये जो हमले हो गए, ये अप्रिशिएट करते हैं। इन्होंने कहा ना हम APC बुलाएंगे इस मामले के ऊपर। और APC तो हुकूमत बुला रही है ना, PM साहब बुला रहे हैं, सब इकट्ठे होंगे। अब देखें उधर भी क्या करते हैं ये। अब ये अगर कहना शुरू कर देंगे जी उसको रिहा करो, तो फिर ये तो नहीं हो सकता ना। रिहा तो उसको तब करो जब आप जाओ अदालत में जाके अपनी बेगुनाही साबित करो। 9 मई तुमने किया तो तुम जाके करो। अब भी वक्त है कि इमरान खान कह दे, सुबह कह दे ये कि मैं ये जो बलूचिस्तान में जो वाक़या हुआ है ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है और मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, पाकिस्तानी फोर्सेस के साथ हूँ। ये देखें ऑपरेशन हमारी फोर्सेस ने कितने एक अच्छे तरीके से किया, चाहे इसमें टाइम लग गया, 452 कुछ एहतियात से किया, लोगों को क्या अप्रिशिएट किया गया दुनिया में, नुकसान के कर लिया। नुकसान की कमी हुई। हाँ, कामरान साहब आप भी बताइएगा कि ज़ाहिर है जाफर एक्सप्रेस का जो हमला हुआ और उसके बाद ये कहना कि जो नफरत अंगेज़ बयानियाँ है, चाहे वो दुश्मन मुल्क में हो और चाहे वो ऐसे अकाउंट्स जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ये नफरत और शकूक शुबात फैला रहे हैं, उसकी वजह से पाकिस्तान की जो एक यकजहती होनी चाहिए दहशतगर्दी के खिलाफ वो मुतासर हो रही है। आपको भी लगता है कि ये एक बड़ा मामला है? ज़ाहिर है आपका अपना ताल्लुक बलूचिस्तान से है, बहुत सारे लोगों को ये लग रहा है कि BLA को ग्लोरीफाई करने की कोशिश हुई, पाकिस्तान के जो सर्टन नाम नहाद दानिश्वर और सहाफ़ी हैं और अपनी अफवाज को उन्होंने अंडरमाइन करने की कोशिश की। है कि जिस मुल्क में हमारे जैसे सियासी हालात होते हैं उसमें लोग दूसरों की कमजोरियां किसी न किसी हवाले से ढूंढते हैं, बल्कि वो बाज़ औक़ात जो है वो उस तरह की कमजोरियां जो है वो मुल्क की खराबी की तरफ भी चले जाते हैं। तो हम जो है वो जो काज रूट है उसको एड्रेस नहीं कर रहे। हम BLA की बात करते हैं, हम दूसरों की बात करते हैं या PTI को इसमें जो है ना इन्वॉल्व करते हैं। मसला सिर्फ ये है कि उस वजह को तलाश किया जाए जिस वजह से जो है ये आज हम इस अंजाम तक पहुंचे हैं कि ये दुनिया के 5-6 उन हिस्सों में हम उन वाक़यात में शामिल हो गए जिसमें ट्रेन अगवा होती है, जिसमें इतने बड़े जो है ना वो क्लेम आ जाते हैं, या जिसमें जो है लोग एक दूसरे को कत्ल करने की तरफ चल पड़ते हैं, और वो सारे बदकिस्मती या खुशकिस्मती से मुसलमान हैं। ये एक ऐसा उस वजह को जब तक नहीं ढूंढेंगे उस वजह तक ये मसला हल नहीं होगा। सही। और इसमें आपको लगता है कि जो BLA है वो ज़ाहिर है उसको एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पर देखा जाना और उसको उसी तनाजुर में रखना भी ज़रूरी है सियासी तौर पर? उसको जिस तनाजुर में भी रखें, मगर एक दफ़ा इस बात पे भी माइंड अप्लाई करें कि ये BLA के जो लोग जो इस वक्त BLA के नाम पे ऑपरेट कर रहे हैं, क्या वो आम पॉलिटिकल वर्कर नहीं थे मेरे और आप जैसे? और अगर वो पॉलिटिकल वर्कर थे तो उसको इस अंजाम तक किसने पहुंचाया कि वो हथियार पकड़ के पहाड़ों पे चले गए या जाके उन्होंने दस्तूर तोड़ना शुरू कर दिया या कानून तोड़ना शुरू कर दिया? वो वजह तलाश कीजिए। अगर वजह आपने तलाश नहीं करनी है फिर ये जो है ना इसका कोई फायदा नहीं है सारी एक्सरसाइज। एक ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात करेंगे कुछ। अब APC हल है
تو سیاسی طور پر جو ماحول بنا ہوا ہے وہ ماحول ایسے سنگین مسائل کے حل میں ایک بڑی رکاوٹ نظر آتا ہے، اس کو کیسے دور کرے گی جو پاکستان کی سیاسی اشرافیہ ہے؟ ہمارے ساتھ رہیے۔ پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ بات ہم کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے جو حملہ ہوا جعفر ایکسپریس کا، اس کے بعد کی سچویشن سیاسی طور پر بھی دیکھنے کی بڑی ضرورت ہے۔ ہمایوں صاحب، کوئی آپ لوگوں نے واقعی اس کو ایک شرط کر دیا ہے کہ اگر آپ لوگ اے پی سی میں جو حکومت بلا رہی ہے شرکت کریں گے تو اسی صورت میں ہوگا کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے پیرول پہ؟ میرا نہیں خیال کہ یہ شرط ہے، میں ٹو بی ویری آنیسٹ میرا نہیں خیال کہ یہ شرط ہے، however I am not clear، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دیکھیں، اس سے یاد ہوتا ہے جب آپ نے اس قسم کے کام کرنے ہوتے ہیں نا تو آپ نے ایسے لوگوں کو لا کے اس میٹنگ میں بٹھانا ہوتا ہے کہ جن کا اثر و رسوخ پاکستان کے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے اوپر ہوتا ہے۔ تو جب وہ لوگ آ کے بیٹھ کے ڈیسیجن لیتے ہیں اور جب وہ اس کو انڈورس کرتے ہیں تو آبویسلی سارے وہ جن کو اس سے محبت ہے یا اس کو فالو کرتے ہیں وہ سب اس کو انڈورس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن حکومت، آپ نے خواجہ آصف صاحب کی بات سنی کہ بار بار وہ اس بات کا حوالہ دیتے ہیں کہ خان صاحب جب خود حکومت میں تھے اور دہشت گردی کے بڑے واقعات ہو رہے تھے تو وہ ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے۔ سیکیورٹی ایجنسی والے ان کو بیٹھ کے انہوں نے نام لیا جنرل باجوہ کا کہ وہ ان کو 1 گھنٹہ سمجھاتے رہے کہ آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کو یہ میٹنگ ہیڈ کرنی چاہیے، لیکن انہوں نے نہیں کی۔ دیکھیں، بات یہ 2 چیزیں ہوتی ہیں، وہ میٹنگ اٹینڈ کریں نہ کریں وہ اور چیز ہے۔ ہمارے دور میں مجھے یاد نہیں پڑتا کوئی اس قسم کا کوئی بڑا ہوا ہو۔ نمبر 2، پاکستان تحریک انصاف کے دور میں اگر پاکستان کے ہسٹری کے جو سب سے کم ترین ان دا ریسنٹ لاسٹ 20 ایئرس کو اگر میں دیکھوں تو سب سے کم جو دہشت گردی ہوئی ہے وہ 2020 اور 2021 میں ہوئی ہے۔ یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ختم ہو گئی تھی، لیکن ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، اچھا، اس کے مختلف وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ یہ ہے۔ لیکن میں دیکھیں، جو کامران صاحب نے بات کی ہے وہی چیز ایک امپورٹنٹ ہے۔ سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یار یہ روٹ کاز کیا ہے۔ وہ ایسے کون سے پڑھے لکھے لوگ ہیں جو پڑھائی کے بعد سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بندوق اٹھا کے پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں؟ وائی از دس ہیپننگ؟ ٹھیک۔ اس چیز کو ہمیں سٹاپ کرنا چاہیے، ہمیں کسی طریقے سے ایڈریس کرنا چاہیے۔ اگر ہم اس کو ایڈریس نہیں کر سکیں گے یا ہم وہی غلطی کہیں اور بھی کر رہے ہوں گے، بجائے اس کے کہ ہم لوگوں کو دہشت گردی سے بچائیں، ہم لوگوں کو دہشت گردی میں دھکیل دیں گے۔ فار ایگزامپل، آپ لوگ جب مجھے کہیں گے کہ ہمایوں چونکہ تم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو تو تم ایک دہشت گرد ہو، تو پھر جب آپ میری پوری جماعت کو اور ہم سب کو جب آپ دہشت گردی کی طرف ٹھونستے جاؤ گے، کرتے جاؤ گے، ایک وقت آتا جائے گا کہ جہاں پہ چیزیں ٹلٹ ہونی شروع ہو جائیں گی۔ دیکھیں، جو اگر آپ کبھی سائیکالوجیکلی دیکھیں، یہ جو قاتل ہوتے ہیں یا جو اس قسم کے ہوتے ہیں، یہ نارملی گھر سے نکل کے آتے ہیں جس میں ماں باپ بہت زیادہ بچوں کے اوپر ظلم ٹھیک کرتے ہے۔ ہیں۔ اچھا، آپ کہہ رہے ہیں، میں ریزنز کی طرف بھی جاؤں گی، لیکن ایک قانونی نقطہ ہے، میں بٹ صاحب آپ سے پہلے اگر کامران صاحب سے پوچھ لوں۔ کامران صاحب، کیا ایک تو بتائیے 2 ایشوز عمران خان صاحب کے جیل میں ہونے کے حوالے سے آج کل بڑے زیر بحث ہیں۔ ایک تو بتائیے کہ کیا واقعی ان کو ایسی کوئی قانونی گنجائش ہے کہ ان کو باہر لایا جائے اس طرح کے کسی اے پی سی میں شرکت کرنے کے لیے قانونی طور پر؟ طاقت کی گنجائش چاہیے ہوتی ہے، تو گنجائش اس میں ہے، پیرول میں ہو سکتا ہے گنجائش جو ہے نا وہ ہر چیز کی نکالی بھی جا سکتی ہے، مگر جہاں پہ جو گنجائش جو ہے نا وہ آپ کہہ رہی ہیں وہ گنجائش جو ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہوتی ہے، مگر سٹل جو ہے نا چونکہ میں وکیل ہوں تو اس لیے لیگل اس کا جو ہے نا آنسر کر دیتا ہوں کہ لیگل جو ہے نا اس کا آنسر یہی ہے کہ گنجائش موجود ہے، ان کو ایک شارٹ ٹرم ایک چھوٹے اس پہ جو ہے نا پیرول پہ چھوڑا جا سکتا ہے، ایک چھوٹے عرصے کے۔ لیکن یہ بھی بتائیے کہ ایک ظاہر ہے دہشت گردی کا مسئلہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، محترمہ جو ہیں وہ شہید کر دی گئی تھیں، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے 1 مہینے کی تاخیر سے الیکشنز کروا لیے۔ پاکستان تحریک انصاف پہ حکومت یہ تنقید بھی کرتی ہے کہ ایک اتنے بڑے ایشو کے اوپر بھی آپ کی جو سیاست ہے وہ اسی ایک نقطے پہ ارتکاز ہے اس کا کہ خان صاحب کو باہر نکالو، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے۔ اس میں پی ٹی آئی کے ساتھ بہت سے مسائل ہیں اس طرح کے، اور اس مسائل میں جو ہے نا ان کو تھوڑے سے گریس مارکس دے دیجئے۔ گریس مارکس اس چیز کے دے سکتے ہیں کہ جس کا لیڈر جو ہے موجود نہیں ہوتا تو وہ نیچے والے تتر بتر ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی ہے، جب اس کے اوپر وہ جو تتر بتر ہونے والے ہیں
ان کے اوپر مختلف طرح کے جو ہے نا وہ پریشرز بھی ہوتے ہیں، تو وہ پھر آپ کو جو ہے وہ خلفشار زیادہ نظر آتا ہے اور اس میں مختلف رائے مختلف انداز کی زیادہ نظر آتی ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک چیز اور بھی میں بٹ صاحب سے پہلے پوچھوں، پھر میں کامران صاحب کی طرف ویسے سوال لے، آپ کیوں نہیں ملاقاتیں ہونے دیتے عمران خان صاحب سے، ان کے سیاسی رفقا کی؟ دیکھیں یہ ایک ان کا ملاقاتیں ہوتی ہیں، وکلا آ کے بیٹھتے ہیں 6 گھنٹے، عمران خان ہوتا ہے، ان کے وکلا ہوتے ہیں بیٹھے، ان کی بہن پارٹی کے لوگ کیوں نہیں جا کے مل سکتے؟ نہیں، اب دیکھیں نا ایک جیل کے رولز ہوتے ہیں، اس کے مطابق وہ لوگ جا کے ملتے ہیں۔ یہ تو عمران خان صاحب ہیں، جب کیس چل رہا ہوتا ہے ان کی بہنیں روزانہ ملتی ہیں، آپ دیکھتے ہیں وہ باہر آ کے ان کے پھر وہ جو کہتے ہیں نا وہ جو پھر پیغام دیتے ہیں وہ بھی بتاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اس وقت اب یہ کہنا کہ جی عمران خان کو باہر لاؤ، عمران خان کو باہر لاؤ، یہ جو حالات اب آج جو اے پی سی کی بات پی ایم صاحب کر رہے ہیں، اپوزیشن لیڈر ان کے پاس موجود ہے نا، اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں، آ کے ایک میسج دیں سب کو، سب سے پہلے کہ ملکیت دیکھیں۔ آپ نے کہا جی کہ بلوچستان والے، مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے، وزیر اعظم تھے عمران خان صاحب، بلوچستان میں رہتے شہریوں کو آپ کو پتہ ہے مار دیا گیا تھا، بیچارے شہید ہو گئے تھے، اور ان کے ورثہ ہزارہ کمیونٹی کے ان کے ورثہ یہ کہتے رہے 3 دن وہ بیچارے اپنی لاشیں لے کے بیٹھے رہے کہ عمران خان صاحب آ جائے۔ تو عمران خان نے کہا بھائی ایک ملک کے وزیر اعظم ہو، آپ کا کام ہے وہاں جانا، ان کے ساتھ ہمدردی کرنا۔ نہیں کیا عمران خان، شاید ان کو نہیں، وہ بلیک میل نہیں، شاید ان کو پتا تھا کہ وہ کوئی پیرنی اپنا بشرا بی بی نے کہا تھا کہ کسی جنازے پہ جاؤ گے تو پھر آپ کا وہ جو میرا جو چل رہا ہے تلسمہ وہ ختم ہو جائے گا، اور آپ نے کبھی بھی ان کو کسی جنازے پہ نہیں دیکھا ہوگا۔ میں ایک بات کرتا ہوں، چلے یہ میں نے اس لیے بات کی کہ جب آپ وزیر اعظم تھے اس وقت بھی آپ کی سوچ ایسی تھی، آپ اچھی سوچ رکھیں۔ ابھی بھی یہ ہے کہ اے پی سی میں آنا چاہیے۔ نہیں تو اگر آپ جیسے کامران صاحب کہہ رہے ہیں گنجائش ہے، آپ ایک شارٹ ٹرم اس کے لیے آرڈر کر کے نکال دیں، کیا متا جی؟ دیکھیں نا اب جب مذاکرات ہوئے تو ان کی ایک ٹیم تھی نا، ایک ٹیم موجود تھی، مذاکرات ہو رہے تھے۔ اب یہ کام تو عدالت کا ہے نا کہ عدالت ان کو ریلیف دیتے ہیں، لیکن جب اپوزیشن ان کی موجود ہے، ان کی جماعت کے لوگ موجود ہیں، سب موجود ہیں، وہ بیٹھیں بات کریں۔ اب دیکھیں نا جتنی اپوزیشن جماعتیں اگر آئیں گی اس میں مجھے اب بھی یہ یقین نہیں ہے کہ عمران خان ساتھ چلے گا، اور کیونکہ اس نے ابھی تک کنڈیم بھی نہیں کیا کہ یہ جو کچھ ہوا ہے 3 دن۔ ٹھیک، کامران صاحب جو ملاقات نہ کرانے کا معاملہ ہے، بٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ظاہر لوگ جاتے ہیں، جیلز کے کوئی رولز بھی ہوتے ہیں، اب یہ پی ٹی آئی مسلسل گلا کر رہی ہے، کچھ اس کا بھی بتا دیجئے کہ یہ قانونی طور پر کس کس کو حق ہوتا ہے ملاقات کرنے کا؟ قانونی طور پہ جیل میلول میں لکھا ہوتا ہے کہ کون کون مل سکتا ہے جی، مگر وہ یہاں پہ جب معاملات سیاسی ہو جاتے ہیں تو اکثر وہ جیل مینول سے جو ہے وہ معاملات بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ وہ سیاسی لوگوں سے ملاقاتی ان کے زیادہ ہوتے ہیں، اور وہ جیل حکام عام طور پہ وہ اس میں تعاون کرتے ہیں اور بغیر لکھے بھی ملاقاتیں کرواتے رہتے ہیں، یا وہ جو قیدی ہوتا ہے وہ بھی نسبتاً جو ہے وہ آسانی کے ساتھ وہ بعض اوقات جو ہے ہمارے یہاں تو وہ جیل سپرنٹینڈنٹ یا اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں بیٹھا ہوتا ہے اور اس سے جس نے ملنا ہوتا ہے وہ ملتا رہتا ہے، اور سارا دن جو ہے نا یہ آنے جانے کا سلسلہ جاری رہتا ہے، اور یہ آفیشلی نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، گو کی ملاقاتیں مینول سے بڑھ جائیں گی، مگر اس میں چونکہ ایک آدمی جو ہے وہ اس کا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اس سے اگر ملنے سے کوئی ہارم نہ ہو تو اس میں ملاقاتیں جو ہے نا وہ اکاموڈیٹ ہوتے رہتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہے نا یہ اسپیشل کیس ہے جہاں پہ عام ملاقاتوں پہ بھی قدغن لگائی جاتی ہے۔ اچھا، عام باتوں کو اس قدغن کو جو ہے وہ نسبتاً ریلیکس کرنا چاہیے۔ اچھا، ایک اور بریک لے لیتے ہیں جی، ایک اور مسئلہ اس پہ بھی کچھ بات کریں گے، ایک اہم ایشو ہے جس میں ایک بار پھر سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے۔ بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ایوان کا حصہ ہیں، کمیٹیوں کا حصہ ہیں، بہت ساری اہم کمیٹیوں کی سربراہی ان کے پاس ہے، تنخواہیں لیتے ہیں، مرات لیتے ہیں، فلور آف دا ہاؤس اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، گھنٹوں لمبی تقاریر بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ ایوان جعلی ہے، غیر قانونی ہے، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں ہمیں بات کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے اس حوالے سے جو گلے شکوے کیے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مسلسل یہ الزام لگا رہی تھی اور انہوں نے یہ بات کی ہے، تو پہلے اگر میں کامران صاحب آپ سے یہ بھی بات پوچھتا ہوں کہ یہ سیاسی تضاد ہے کہ اگر آپ کو ایک ایوان کو آپ مانتے نہیں ہیں قانونی، تو پھر آپ اس ایوان کا حصہ کیوں ہیں؟ اسپیکر صاحب کی کنٹینشن مجھے ان سو مینی ورڈز یہ لگی۔
मुझ से पूछ रही हैं? जी जी कामरान साहब आपसे हाँ, पूछिए। ये कंट्रडिक्शन मौजूद है कि हम इसमें बावजूद इसके कि हम इलेक्शन जो है ना उसको नहीं मानते, हम इलेक्शन के हवाले से हमारे बहुत संजीदा किस्म के कंसर्न्स हैं, मगर इसके बावजूद अगर फर्ज कर लीजिए कि मैं ये हाउस छोड़ दूं जिसका मैं मेंबर हूं, राइटली या रॉन्गली, उसके बाद आप मुझे टेलीफोन पे लेंगी या आप मुझे जो है ना इस अपने प्रोग्राम में शरीक करेंगी, मैं एक फोरम से जो है ना महरूम नहीं होना चाहता। मैं कौमी असम्बली में या सेनेट में जो बात करता हूँ उसकी अपनी वक़्त फिर भी रहती है, भले मैं उस पूरे हाउस की वो करूं, मुझे माशरे में जो है एंटरटेन करते हुए जो है उसमें मेरा एक स्टेटस जो है वो बरकरार रहता है, बावजूद उसके कि वो जो जीता हुआ मेरे अगेंस्ट था उसको आप वो जीता हुआ डिक्लेयर नहीं हुआ, मगर स्टिल आप उसको जो है वो अपने प्रोग्राम में नहीं लेती। तो उसकी वजह इस कंट्राडिक्शन गो के है, मैं कंसीड करता हूँ, मगर उसकी वजह यह है कि हम फोरम छोड़ना नहीं चाहते। फोरम छोड़ देंगे तो हम इससे भी पीछे चले जाएंगे। हम फोरम पे बैठ के एजिटेट कर रहे हैं कि देखिए हम इस जगह पे भी बैठे हैं, मगर स्टिल हम ये कह रहे हैं कि ये जो सारा निज़ाम है ये ऐसा निज़ाम है जो कि गलत तौर पे बनाया गया है। सही। हुमायूं साहब, आप किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे स्पीकर साहब के इस शिकवे को कि आप लोग मराद भी ले रहे हैं, कमेटियों का हिस्सा भी हैं, घंटों तकारीर भी करते हैं, फिर कहते हैं आप बात करने का मौका नहीं दिया जाता, और क्या क्या बात नहीं पीटीआई के लोग करते ऐवान में? मैं करना चाहूँगा, एक तो मैं सिर्फ ये जेल के लिहाज से मैं ये कहूँगा कि आपको पता है कि हाई कोर्ट ने इसके ऊपर डिसीजन लिया है कि मिलाओ, और उनके कहने के बावजूद ये नहीं मिलाते, तो ये तो कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी हो रहा है। ये पहली बार है पाकिस्तान में जहां ना सुप्रीम कोर्ट ना हाई कोर्ट की बातें मानी जाती है, ये पहली बार हो रहा है। और जब मियां साहब जेल में थे तो उस वक्त सुबह 9 साढ़े 9 से लेके दोपहर 2 बजे तक इनकी पॉलिटिकल टीम मिलती थी, उसके बाद इनके बाकी जो सेकंड अपनी जगह पे होने चाहिए। और ये याद रखें, जितनी ये पॉलिटिकल जो मीटिंग्स होंगी उतना मुल्क के लिए अच्छा होगा, उतनी चीज़ें अच्छी होंगी, क्योंकि उनको जो इंफॉर्मेशन जा रही है वो बाद में फिल्टर होके जाती है, बाद में सही नहीं जाती, तो बेहतर है कि मुलाकात कराएं। अब मैं आ जाता हूँ इस बात की। देखिए, मैं आपको एक चीज़, मेरा मौक़िफ़ क्या है एज अ सेनेटर, मैं ये कहता हूँ कि इस वक्त सेनेट जो है ना ड्यूली कॉन्स्टिट्यूशन एज पर आर्टिकल 59 नहीं है। पर आर्टिकल 59 कहता है कि 96 मेंबर होने चाहिए सेनेट के, तो फिर वो कॉन्स्टिट्यूट होता है। जब कॉन्स्टिट्यूट हो जाता है, जो आर्टिकल 60 कहता है कि वंस ड्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड, तब आप चेयरमैन के और डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शंस करा सकते हैं। तो इस वक्त चूंकि पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूट नहीं है, तो वो दोनों इलेक्शंस गैर आईनी थे। अब चूंकि वो सारे इलेक्शंस गैर आईनी थे, ये कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुए, तो दूसरा सवाल ये उठता है कि क्या ये जो अमेंडमेंट आई है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आई है जिसमें 2/3 मेजॉरिटी की जरूरत थी, क्या वो लीगल है या वो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है? तो इन सारी चीजों को लेकर हम तो इस चीज का रोना रो रहे हैं। और कामरान साहब ने जो बात की है वो अपनी जगह सही है कि इन लोगों के पास, मौलाना साहब ने जैसे कहा है कि इन लोगों के पास तो इखलाकी जवाज ही नहीं है कि वो बैठे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने देखा है कि अभी जैसे भट्ट साहब आपके यहाँ बैठ के गलत बयानी कर रहे हैं कि जी वहाँ पे इनकी मुलाकात नॉर्मल होती है, जब आपका हाई कोर्ट डिसीजन ले रहा है कि यार मुलाकात नहीं करा रहे हो, आपको वो हाई कोर्ट कह रहे हैं उसको कोर्ट लेकर आओ, तो आपके जो वहाँ पे इंतजाम है वो कहती है हम नहीं लेकर आ रहे, तो फिर आप यहाँ बैठ के क्यों गलत बयानी कर रहे हो? और चले कभी भी नहीं करनी चाहिए गलत बयानी, लेकिन आप रोजे के महीने में भी कर रहे हो। व्हाट अ शेम। बट साहब, सबसे बड़ी शेम तो मयूर साहब आप है कि आप ये झूठ बोल रहे हैं। आप मुझे बताएं, रिकॉर्ड निकालते हैं, इमरान खान साहब की बहनें रोज़ाना बाहर आके क्या मैसेज देती हैं, अभी इमरान खान से मिल के आए तो हम उन्होंने ये कहा ये कर दें, उनके वकला उनसे मिलते हैं। अगर ये 2-3 दिन ऐसी जो बात है जिस तरह की दहशत गर्दी हुई है, अगर कोई इस तरह के तरीके से रोका गया 1-2 दिन, तो फिर उनकी मुलाकात हो जाएगी। पर ये मत कहे कि मुलाकात होती नहीं। तो मुसलसल अदालतों में गए हैं इनके बहुत सारे लोग, और देखे ना ये तो, और अभी आप ये देखिए कि आपने वो एजाज चौधरी साहब का जो प्रोडक्शन ऑर्डर था, आप खुद उस सेनेट का हिस्सा हैं, वो आपने उस पे अमल देखे ना, वो दूसरे जो हमारे सेनेटर भाई थे पब्बी साहब, वो आए हैं। मैं बताऊं उसका एक केस है एजाज चौधरी का, मैं बताऊं, देखे ना, अब ये अदालत से ले, कोर्ट से ले, उसमें जेल से लेके आना, उनके ऊपर केस क्या है 9 मई का,
اور 9 मई का ऐसा केस है, इतना सेंसिटिव केस है, हो सकता है कि उनके लिए कोई ऐसी चीज़ वो ना इस तरह की वो सिक्योरिटी रिस्क ले सकते हैं, उनको लेके आए, लेकिन अगर हुआ तो वो उनको भी लेके आ जाएंगे। ये तो बेसिकली हमारी रवायत ऐसी चली। आप देखें कि अनफॉर्चुनेटली पहले तो आते ही नहीं थे लोग, बुलाया ही नहीं जाता था, अब कम से कम लेके तो आया ना। तो अपोजिशन अपने साथ अपने किरदार को ठीक करे, हुकूमत अपना किरदार ठीक कर रही है, हम इकट्ठे मिलेंगे, बैठेंगे तो 100 हमारे मसाइल हल होंगे, लेकिन ये ऐसा करते ही नहीं। हमारे साहब बात कर रहे थे, मैं आपका पॉइंट सुन लूंगी सर जी, आपकी बात मुकम्मल हो गई। मैं यही कहता हूँ कि आप भी यही करेंगे, आप बात भी नहीं करते, कहते हैं जी इसको भी, असेंबली को भी नहीं मानते, आपको नहीं मानते, ये सेनेट भी नहीं है, तो भाई आप इन चीज़ों से निकलेंगे, आगे चलेंगे। कोई चीज़ अगर ठीक नहीं है, इलेक्शन कमीशन ठीक नहीं है, आपने बनाया था, अब आप उस पर अगर इस्लाहत करना चाहते हैं तो साथ बैठेंगे तो होएगा, आप बैठेंगे भी नहीं, बात भी नहीं करेंगे। फिर मैं कामरान साहब से लास्ट कमेंट लूँ। देखिए, मैं सिंपल ये कह रहा था, ये दोबारा गलत कर रहे हैं, हमारे पॉलिटिकल टीम को नई मुलाकात करने दे रहे हैं। नंबर 2, ये जो कह रहे हैं ना, हमारे टाइम पे मियां शहबाज शरीफ मेरे ख्याल में पूरे सेशन में 265 डेज ही वाज ऑन प्रोडक्शन ऑर्डर। ठीक जी, कामरान साहब लास्ट कमेंट जी, आपको लगता है कि ये सियासी माहौल इस तरह के तरीकों में ख़राब रहेगा? इसको ठीक करने की क्या कोशिश की जानी चाहिए? आप लोग कोई तहरीक भी शुरू करना चाह रहे हैं ईद के बाद, उस पर भी कुछ बता दीजिए कि वाकई मौलाना साहब जो हैं वो जो तहरीक के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया है, अपोजिशन का जो अलायंस बना है, उसका हिस्सा होंगे आप लोग भी? ऐसा है कि ये मामला तो फाइनल उस वक्त होंगे जब हमारे अदारों के इजलास हो जाएं और अदारे जो है ना वो परमिट कर दें। ये यूएई का थोड़ा सा अपना अलग से मामला है, हमारा लीडर भी अकेले फैसला नहीं कर सकता, उसको अपने पार्टी के अदारों के अंदर मामला लाने पड़ते हैं और वहाँ से उसको अप्रूवल लेनी पड़ती है। तो जहाँ तक ये बात हो गई कि क्या होगा ईद के बाद या इसमें इत्तेहाद में एजिटेशन होगा या नहीं होगा, वो तो एक अलग मामला है, मगर ये जो बाकी मुल्क में माहौल बना हुआ है इस वक्त बहुत ख़तरनाक है। अगर जो है हुकूमत में बैठे हुए लोग या साहिबान इक़्तिदार या इख्तियार ये अगर इस मामले को ठीक करना चाहते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा संजीदगी रिक्वायर्ड है। ये कोई मामला आसान नहीं है। इस वक्त बलूचिस्तान में कोई भी शख्स 5 किलोमीटर के बाद, मैं कोयटा में इस वक्त बैठा हूँ, 5 किलोमीटर के बाद या 10 किलोमीटर क्या लें, ग्रेस मार्क्स भी देते हैं, 10 किलोमीटर के बाद किसी तरफ शुमाल की तरफ या जनूब की तरफ कोई पूरे अपने बच्चों को लेके अगर ट्रैवल कर दे तो मैं उसको जो है सलाम करूंगा, वो अगर बच गया तो उसका नसीब अच्छा है। बिल्कुल, मतलब इतने खराब हालात। लेकिन अभी आपने देखा पीएम साहब बलूचिस्तान गए थे, सारी कबीरा गई थी, अभी एपीसी उन्होंने किया, बुलाएंगे सब लोगों को इकट्ठे। लेकिन ये है कि अब सारी सियासी जमातें एक चीज़ पे फोकस कर लें कि जो मुल्की हालात हैं उस पर अगर एपीसी आई तो सब सियासी जमातों को उसमें बिल्कुल आप लोग भी इसके लिए दिल बड़ा करें। बहुत शुक्रिया जी। भट्ट साहब, नासिर भट्ट साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, हुमायूं मेहमद साहब मौजूद थे, सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी और अल्लाह करे कि पाकिस्तान का ये जो सबसे बड़ा दुश्मन है, सबसे बड़ा मसला है इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का, उससे हम जान छुड़ा सकें बहैसियत कौम सब मिलकर। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।